फ्रीडम गो अगर वही मनो उसकी जान से इसलिए काम करने खतर तैयार बस काम ये घर छो तुम तैयार से करने खतर क्या मगर टाइम फ्रीडम तह नश कहें तुम गो बदल कम करने तुम गो बदल कुछ सर स्पॉटस मगर हथ काम क्या करो तुम दुकानदार दफा है दुकान चलाने खतर इतनी तैयार कि सर स्पॉट सह दपे बह सर स्पॉट मगर दुकान क्या कर डॉक्टरस दफा है चक्कर गा खुश गन कि नौकरी सह दप बह गो नौकरी मगर हथ क्या कर मेन चीज गो टाइम फ्रीडम अमिस नश कह बाउंड कत पन्ने काम सह बाउंड दैट मीन्स तमिस टाइम फ्रीडम गया अगर तम थोमुत कर पे ग वुमरे तमिस गोस कार पन डिस्टर्ब गन पन काम गोस डिस्टर्ब गन गो इट मीन्स सह जरूरी पन्ने काम बाउंड सह मास्टर सह डॉक्टर गो अम पे वो मनी फ्रीडम क्या गो मनी फ्रीडम ये मास्टर डॉक्टर तमिस मनी फ्रीडम कह मनी फ्रीडम मीन्स गो अगर सह रेतस गर बिह मकलियो छुट्टी गो पोस मकल गो मीन्स क्या गो अगर सह गर तह पोस तेल चलन तुम मनी फ्रीडम गो सह कंस अम पे फाइनेंशियल सिक्योरिटी मरित पत पोस जेन ये दुकान बंद कोर तम दो जेन मरित कथ डॉक्टर द्राव हस्पताल पे युकुन पे तमिस पत मगर ये फाइनेंशियल सिक्योरिटी मीन्स कि काम के बाद भी आपको पैसा मिले उसको बोलते हैं फाइनेंशियल सिक्योरिटी अम पे वर्ल्ड टूर यह वुमरी इंसान कर नौकरी 5-8 वरियन 5-8 वुर बाद सह हज हेकन बराबर कर उसके माइंड में यही रहता क्या करूं क्या मैं गो तन गो वर्ल्ड टूर कुछ करन युस जन लॉर्ड मतलब जबरदस्त यम जन वारिया बोर्ड मेहनत बिजनेस इन्वेस्टर है रिकॉग्निशन ये वारिया एमएससी कर पीएचडी कर स्कॉलर्स बड़ तिहज रिकॉग्निशन कुनी यानी दुनिया तिमन जान ये जान गिने चुने लोगों को गिने चुने लोग कुछ पीएम नरेंद्र मोदी जी वान तमिस चावला मोदी मगर वो उसकी रिकॉग्निशन है भाई पूरे वर्ल्ड में उसका नाम है हाँ उसी को बोलते हैं रिकॉग्निशन मगर इसका वन रिकॉग्निशन पन्ने लेवल मज थिंकिंग हाँ माहौल असर संगतुक असर ये टाइप सराउंडस मज माहौल तमे टाइप क्या कर वुआ थोड़ा कह हमसाय अमिस वुच रपी हाँ कैसा फलोइंग गड़ वुच तो यार पहले देखो ये क्या करता है पहले उसकी तरफ जाओ क्या ये वाकई जिंदगी बसर है और हम उसकी तरफ ध्यान नहीं देते हम उसकी तरफ ध्यान देते उसके पास क्या है उसने कैसे किया उसकी तरफ ध्यान और यहाँ पे 5 चीजों का आपको पैकेज मिलेगा ये कोर विदा कर खानदर कोर पे डावरी दिवान दिहाज दिवान तिथे यह सिस्टम दाजस मज क्या दिवान टाइम फ्रीडम मनी फ्रीडम फाइनेंशियल सिक्योरिटी वर्ल्ड टूर रिकॉग्निशन यम 5 चीज मिलन एज डावरी यानी दहाज मगर व्हेन वी क्या डू दिस कंसेप्ट रेगुलरली कंसिस्टेंटली लगातार सब्र के साथ में हम करते रहे तो अस मिलन यम चीज यह बोड़ पैकेज और बोड़ पैकेज वन डे मैच यह लाइफ टाइम मैच और इसके लिए आपने आज से तैयारी करनी है क्या करो कि फर्स्ट ऑफ ऑल वाई करो इसके लिए क्या करो वाई क्यों करें हम फॉर एग्जांपल हम क्यों करें कह फसल क्या फसल वावन वावन यह फसल पगह नीर फायदे गो दैट मीन्स ये मेहनत कर मजदूरी कर या जमीन बनावन अम पे पत अत बच्चे स्कूल त्रावन क्या त्रावन सही दुकान खोल क्या त्रावन फायदे मूजूब डॉक्टर बन क्या पढ़न गो मीन्स सारे पता वाई क्लियर कि यहाँ से कुछ न कुछ मिलेगा फायदा मिलेगा मगर वाई क्लियर करो क्या करो क्या करो कंसेप्ट 5 चीज यह डावरी हासिल कर क्या करो दपान 1947 में फाइनेंशियल सर्वे 1940 में यथ गरस 10 रुपये पर मंथ इनकम तिमन घर गुजार पकान दे आर कॉल्ड मिडिल क्लास तिमन क्या वन मिडिल क्लास तिम बड़ अमीर कह बजे बंगल न बड़ जाय न कह और इसी तरह 20 साल बाद देखा गया सर्वे और अत आव वुचन 100 रुपये अथ पे गो सेम रिजल्ट यानी अम सात यह पोजिशन ठीक 20 साल बाद 1980 में देखा गया कि अत आव 100 रुपये रिजल्ट तम समझे और ठीक 20 साल बाद 2000 में देखा गया 10,000 से काम चलने लगा सही अब 2020 इन टच है अभी ना सर जेतन क्या
لچھس رۄپیس پر منتھ انکم یمن آسہِ تمن اوس گھر گزار چلان گھر گزار یعنی دے آر کالڈ مڈل کلاس سمجھے گا. اور یہی اب 20 سال بعد کیا آئے گا 2040 آپ کیا رکویت کا رفیع جان یہ کیا رکویت کا ڈاکٹر صاحب یہ کیا غلام صاحب یہ کیا رکویت اور اس کو آنا ہے مگر یہاں پہ سروے کہتا ہے کہ یمن 10 لاکھ پلس پر منتھ انکم آسہِ دے سرو دا لائف صحیح سر تم ہیکن پنٕنۍ لائف گزٲرِتھ کم 10 لاکھ روپیے 10 لاکھ 2027 آج 2023 چل رہا ہے اور اگر اس پہاڑ تہ انو ہاں ترپال تہ دمو کی تہ بلائے دمو مگر 2040 کو کوئی روک نہیں سکتا وہ تو آئے گا ہی آئے گا. مگر یہ سوال گژھن عرفی جانس تو غلام حسن ڈاکٹر صاحب وغیرہ سارے تمن لکن یم بھی بوزن اور تمن ونو اس یہ سوال دیو جواب کیا 2040 آپ روک سکتے؟ نہیں سر نہیں سر. اگر 1940 کی بات کریں ہم اگر 1940 کی بات کریں اور 2020 کی بات کریں یہ خرچس آسمان تو زمین فرق یہاں پہ اسکول میں جب جایا کرتے تھے بچے وہ ننگے تھے. آج کے ڈیٹ میں ٹائی سوٹ بوٹ ہونا چاہیے تب جا کے اسکول جا سکتا ہے. اور یہاں کے ڈیٹ میں بچہ اسکول جاتا تھا امی اس کی ان پڑھ تھی کوئی بات نہیں ڈیڈی ان پڑھ تھا کوئی بات. آج کے ڈیٹ میں اگر آپ نے اسکول جانا ہے تو پہلے آپ کے ڈیڈی نے 10 پلس یا 12 پلس کرنا ضروری ہے. وہ حالات بدلان دو حالات بدلان. تو اب ہمارے ساتھ میں کیا ہونے جا رہا ہے تو یہاں پہ 2040 کے لیے ہم نے آج سے پلان بنا کے رکھنا ہے. اگر ہم کچھ کریں تو تبھی جا کے ہمارا نام مڈل کلاس بھی ہو سکتا ہے. اگر نہ کرے تو اللہ بچائے پھر انتودیا پہ بات آتی ہے اور ہم خوشی سے بولتے ہیں بچہ بی پی ایل میں تو نہ بی پی ایل ہمیں یہ سمجھ نہیں آیا آج تک کہ بی پی ایل کیا انتودیا ہاں امس پہ کریو دیا رحم کریو اس پہ. اللہ کے بغیر کوئی رحم کرنے والا نہیں ہے لیکن ہم لوگ پھر بھی کن کے آگے ہاتھ پھیلاتے دھمن پھیلاتے اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے کس کے لیے انتودیا کے لیے. بھائی یہ بہت بڑی بات ہے. ایک انسان کے ناطے تمام ذریات بیسٹ ذریات حضرت انسان اور اس کے پاس سب سے بڑا کیا چیز ہے دماغ. اور اس کا استعمال جو بھی کرتا ہے وہ کہیں نہ کہیں اگر وہ زمین کی طرف دیکھے تو زمین میں مل جاتا ہے آسمان کی طرف جاتے اور آسمان کی کیا کہتے ہیں اس کو لمبائی کو چھو سکتا ہے. صحیح سر اسے صحیح. اور اسی طرح یہاں پہ عرفی جان کے لیے آج سب سے بڑی انفارمیشن 1 سے لے کر 5 سال آج تک جو گیا سو گیا. اسی لیے میں نے آپ کو کوشچن کیا کہ کتنے سال ابھی آپ کے ہاتھ میں ہے. لڑکی تب تک اس کے ہاتھ میں رہتا ہے جب تک وہ انمیریڈ ہوتی. انمیریڈ کے بعد میں جب اس کا دوسرا سرکل آتا ہے میریڈ اور اس کے بعد میں پھر کچھ نہیں کر پاتی ایک لڑکی اگر اس کے پاس میں کوئی ایبلٹی نہ ہو. تو یہاں پہ آپ نے ایبلٹی بلڈ کرنی ہے 1 سے لے کر 5 سال. یہ سسٹم کیا بول رہا ہے کہ 1 سے لے کر 2 گھنٹہ آپ نے ڈیلی اس میں لگانا ہے. لیکن کس کے لیے؟ اگر ڈاکٹر ہوگا کوئی ماسٹر ہوگا کوئی پروفیسر ہوگا کوئی اس انکم کو جنریٹ کرنے کے لیے کہ اگر آپ نے ایسا کام کیا. لیکن یہ سوال جب کیا گیا ایک ڈاکٹر صاحب سے اس سے پوچھا گیا کیا آپ کی انکم 10 لاکھ ہو سکتی ہے؟ جس نے بولا نو. کیوں؟ ساتھ میں جواب دیا اگر میں لیگل اپنا کام پیشہ انجام دوں. صحیح سر. ڈاکٹر سے سوال کیا گیا تو تم وون اگر ہسا بہ پنٕنۍ کٲم ایماندٲری سان کرٕ تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ یہِ انکم مےٚ ٲسِتھ کینٛہہ. اگر بہٕ ہُہ کرٕ یِتھ کٔنۍ بہٕ کران چھُس کینٛہہ ڈاکٹر اور میں کچھ بھی کر سکتا ہوں مگر اللہ تعالیٰ نے جواب کل نفس ذائقۃ الموت. وہاں جانا ہے وہاں کھڑا ہونا ہے اور اس کا حساب بھی دینا ہے. اور یہاں پہ ایک ایڈوکیٹ سے پوچھا گیا تم تہِ وون اگر بہ پنٕنۍ ہسا یہ لیگل طریق پنن پیش انجام دم تو میری انکم نہیں ہو سکتی. اور اسی طرح پروفیسر سے پوچھا گیا تو وۄنۍ لیبر بچٲرۍ تہنٛز کتہِ ہیٚکہِ ٲسِتھ. وہ اٹ مینز اسہِ چھُ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ پارٹ ٹایمس منٛز کرُن پنٕنۍ کٲم چھنہٕ ترٛاوٕنۍ کینٛہہ. بٹ یم نہٕ کرنٕے چھِ کٲم ان کے لیے فل ٹائم یہ ضروری کرنا ہے. اگر وہ چھک کے کام مگر اس کے ساتھ ساتھ میں پارٹ ٹائم 1 سے لے کر 2 گھنٹہ اس سسٹم کے ساتھ لگائیے تو کیا ہونے جا رہا ہے بہت بڑا کچھ ہونے جا رہا ہے. کیا اس نش 24 گھنٹہ کس گھنٹہ 24 گھنٹہ میں 8 گھنٹہ ایوریج آمت کڑنے یہ کام کران سو موزور ٲسِن سُہ نوکری پیش ٲسِن اور یہ کران 8 گھنٹن ریسٹ 2-4 گھنٹہ کھٮ۪وان چٮ۪وان وغیرہ ٹوٹل کس گئی 20 اتہِ کس بچے 4 یم 4 گھنٹہ کتھ ژھٕنان أسۍ چھِ 24 پٮ۪ٹھ 24 ژھٕنان ضایع کٔرِتھ مگر 4 گھنٹہ چھِ أسۍ کڑٕنۍ. یم 4 گھنٹن چھِ أسۍ پانے یہ کیا کرن 2 گھنٹہ اکھ تو 2 گھنٹہ یتھ سسٹمس سۭتۍ انویسٹ کرٕنۍ ڈیلی
परसिस्टेंट कंसिस्टेंट लगातार और यम 2 घंटे क्या दिन ये दी जिंदगी में वुचमुत ये दी टाइम फ्रीडम मनी फ्रीडम फाइनेंशियल सिक्योरिटी वर्ल्ड टूर रिकॉग्निशन और यम 5 चीज इंसान मिलन और अस पाने फिक्र वायर वी स्टैंड वायर वी आर गोइंग इस कुछ गसन वो इसलिए आपने क्या करना है इस पे जरा गौर देन करना है और ये वन हाउ उस वाई गो क्लियर सर वन क्या हाउ कैसे ये कत हको ये इनकम जनरेट कर और वन दपान इंसान इस दुनिया मज करान वर्क क्या करान वर्क क्या करान इसको क्या चाहिए मनी मनी किस लिए लाइफ के लिए नीड क्या फुलफिल मार्केट यम 4 जिंदगी टूर 4 पहिया 4 टायर है अपने जिंदगी के लिए अगर यमो 4 मज गो फॉल्ट लाइफ फॉल्ट गो इट मीन्स यम 4 कंपलसरी हाँ 4 कंपलसरी काम भी करना है पैसा भी कमाना है जरूरत के सामान भी खरीदना है और मार्केट भी जाना है और ये जिंदगी सुबह से बर्थ टू डेथ ये काम हमने करना ही करना है लेकिन बीच में बी से लेकर डी तक क्या आ रहा है सी और इस सी को हमने गौर से आज देखना है ये सी क्या चीज है ये सी वही चीज है चॉइस जिसको बोलते यानी हम लोग जब मार्केट में चले जाते तो वहां चॉइस से हम सामान लाते हम किसी दूसरे के उस पे नहीं लाते और यही रुपया आपके लिए आज बन चुका है ये चॉइस अगर आपको आज मिला यहाँ से अच्छा तो आप अच्छा लेके जाओगे और अच्छा लोगों को देना है अगर नहीं मिला अच्छा तो जैसे आप आई उससे भी अच्छा आप हो तो उसको कोई रोक नहीं सकता लेकिन आज आपने देखना ये सी क्या चीज है तो यहाँ पे ये 4 चीजें हमारे लिए जरूरी है और इन्हीं 4 चीजों को हमने इस्तेमाल करना है एक अच्छे तरीके से और यहाँ से हमारे ये सारे ड्रीम्स फुलफिल हो जाएंगे अब बात आए सिस्टम पे तो कोई भी सामान जो इस मार्केट में बनता है